अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल न्यूज़। मैं हूं हसनैन गिलानी। सबसे पहले नज़र डालेंगे आज की हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदरान कहते हैं, आज़ाद कश्मीर के तारीख़ी सकाफ़ती विरसे की हिफाजत और रियासत के कल्चर के फ़रोग़ के लिए संजीदा इक़दामात उठाए जाएंगे। आज़ाद हुकूमत रियासत भर के कल्चर को महफूज बनाने में अपना भरपूर किरदार अदा करेगी। पीपल्स पार्टी वफाक समेत चारों सूबों में हुकूमत कायम करेगी। वज़ीर आज़म अपने ओहदे का इस्तीफ़ा दें और दोबारा इंतखाबात करवाएं। अपोजिशन लीडर चौधरी मोहम्मद यासीन। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की हदायत पर मुजफ्फराबाद में लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। कश्मीर मार्केटिंग के ज़ेर एहतमाम अवार्ड शो का इनेकाद। वर्ल्ड सिटी हाउसिंग प्रोजेक्ट की सरमनी और दीगर प्रोजेक्ट्स को कामयाब बनाने वाले फनकारों को अवार्ड से नवाजा गया। गुज़श्ता दिनों भारतीय फौज की फायरिंग से मुतासर होने वाली बस का एक और ज़ख्मी शहीद। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का लवाहिकीन से अज़हार ताज़ियत। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में कब्रिस्तानों की सफाई सुथराई समेत शहर की सफाई को भी यकीनी बनाया जाएगा। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया सैयद शकील गिलानी। तहजीब बेकर्स एंड स्वीट्स को 1 साल मुकम्मल होने पर अपने मुअज़्ज़ज़ कस्टमर के लिए खुसूसी पैकेज। कुरानदाजी 28 अप्रैल बरोज जुमअतुल मुबारक होगी। पहला इनाम 125cc होंडा मोटरसाइकिल, दूसरा इनाम 2 अदद LED, तीसरा इनाम लैपटॉप, चौथा इनाम 2 अदद सैमसंग मोबाइल, पांचवा इनाम 20 अदद नोकिया मोबाइल, छठा इनाम 30 पाउंड केक। अपनी या अपने फैमिली मेंबर की सालगिरह पर फ्री केक बनवाएं। हेडलाइंस आप जान चुके हैं और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसीलात। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदरान कहते हैं, आज़ाद कश्मीर के तारीख़ी सकाफ़ती विरसे की हिफाजत और रियासत के कल्चर के फ़रोग़ के लिए संजीदा इक़दामात उठाए जाएंगे। आज़ाद कश्मीर हुकूमत रियासत भर के कल्चर को महफूज बनाने में अपना भरपूर किरदार अदा करेगी। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने कश्मीर कल्चर अकेडमी के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के इजलास की सदारत करते हुए किया। वज़ीर आज़म को अकेडमी की जानिब से कश्मीरी तहजीब और सकाफ़त को महफूज बनाने के हवाले से उठाए जाने वाले इक़दामात और मुस्तक़बिल के मनसूबाजात के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म ने कहा कि बदलती दुनिया बिलखसूस ज़लज़ले ने हमारी तहजीब और सकाफ़त और रवायात पर मनफी असरात डाले हैं। आज़ाद कश्मीर की ज़बानों, माशरती इक़्तिदार और तहजीब को महफूज बनाने के लिए इक़दामात उठाए जाएँ। उनका मज़ीद कहना था, कश्मीर पर भारत के जबरी कब्ज़े ने इंसानों के साथ साथ तहजीब और तमद्दन को भी नुकसान पहुँचाया। मकबूजा कश्मीर के अंदर भारत के जबरी कब्ज़े के बावजूद कश्मीरी तहजीब और सकाफ़त को कश्मीरियों ने ज़िंदा रखा। अपोजिशन लीडर चौधरी मोहम्मद यासीन कहते हैं, पनामा के फैसले के बाद मियाँ नवाज शरीफ अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दें और नए इंतखाबात करवाएं। पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की क़यादत में वफाक और चारों सूबों में हुकूमत कायम करेगी। उन्होंने कहा, पाकिस्तान में लोग अब धड़ाधड़ पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। पनामा लीक्स की तहकीकात के लिए वज़ीर आज़म के मातहत जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम का कोई फ़ायदा नहीं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत 2 जजेस के इख्तलाफी नोट और 3 जजेस की जानिब से मज़ीद तहकीकात के हुक्म के बाद वज़ीर आज़म अब सादक और अमीन नहीं रहे। उन्होंने कहा, अपोजिशन अरकान असम्बली के हलकों में हारे हुए उम्मीदवारों के ज़रिए फ़ंड्स दिए गए। बुलेटिन में बात करेंगे लोड शेडिंग के हवाले से। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाजी मुजाहरे में वकला, ताजर, सियासी कारकुनान और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान ने इजहार यकजहती करके लोड शेडिंग के ज़ालमाना फ़ैसलों की मज़म्मत की। एहतजाजी मुजाहरे की क़यादत पीपल्स पार्टी के सदर चौधरी लतीफ़ अकबर कर रहे थे। इस मौका पर ख़वातीन की बड़ी तादाद भी मौजूद थी।
شرکا نے وفاقی حکومت کے ظالمانہ فیصلوں کے خلاف نعرہ بازی کی۔ اس موقع پر سابق وزراء بازل نقوی، جاوید ایوب، محمد حنیف اوان، سابق ڈپٹی اسپیکر شاہین کوثر ڈار، سابق ایڈمنسٹریٹر میونسپل کارپوریشن مبارک حیدر، اظہر شیخ، شوکت جاوید میر، رزاق خان، جہانگیر مغل، اسد حبیب اوان، چند شاہ، ذوالفقار وانی، شائق گیلانی، قلب عباس، اظہر گیلانی، شگفتہ نورین کاظمی، عدنان اوان، ماجد اوان اور دیگر نے بھی احتجاجی مظاہرے سے خطاب کیا۔ آج ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری کے اس کال پہ کہ پاکستان اور آزاد کشمیر کے اندر جو ظالمانہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، اس کے خلاف آج یہاں پہ آزاد کشمیر دل کو مظفر آباد میں احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف 2013 میں جو سازش کی گئی تھی، جو اس وقت کے افتخار چودھری سے لے کے وہاں کے بعض لوگوں نے کہ آزاد کشمیر میں پاکستان میں لوڈ شیڈنگ جو ہے بہت زیادہ ہے، حالانکہ اس وقت 8 سے 10 گھنٹے تھی، اب 18 سے 20 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ چلی آ رہی ہے۔ ہم نے یہ موقع ان کو دیا کہ یہ پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے یہ لوڈ شیڈنگ پہ قابو کرے، لیکن جو 2 ماہ کے بجائے 4 سال گزرنے کے باوجود انہیں آج تک جو ہے یہ اس پہ قابو نہیں پا سکے۔ تو پاکستان لوگ ابھی گرمی شروع ہوئی ہے کہ جنہوں نے اس کی وجہ سے آج لوگ جو ہیں وہ ظالمانہ لوڈ شیڈنگ کا شکار ہے، اور آزاد پاکستان میں بھی انڈسٹری تباہ ہوگی، آزاد کشمیر میں بھی، یہاں پہ تاجر، یہاں پہ جو دکاندار ہیں وہ، اور یہاں پہ ہاسپٹلس کے مریضوں کو آپریشن تک نہیں ہونے جا رہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ریاست اور آزاد کشمیر کی ریاست جو 2000 کے قریب میگا واٹ بجلی پروڈیوس کرتی ہے، اس کو 350 میگا واٹ بھی نہ دیا جائے، اور وہاں پہ 18 سے 10-20 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ کی جائے، اس کے خلاف ہم جو ہے یہ احتجاج جو کر رہے ہیں۔ اور یہ احتجاج نہ صرف آج آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں ہو رہا ہے، بلکہ اس کے بعد گلگت بلتستان، بلوچستان، سندھ، ساؤدرن پنجاب، سینٹرل پنجاب اور KPK میں بھی یہ پھیلایا جائے گا، اور اس کے بعد اس کو ہم جو ہے یہ چیئرمین کی ہدایت کے مطابق کل ڈویژنل سطح پہ بھی اور ضلعی سطح پر بھی اور باقی سطح پر بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پھیلائیں گے، اور ہم حکومت کو یہ باور کرائیں گے کہ اس ملک کے اور بالخصوص جو دیہاتی علاقوں کے جو رہنے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی بڑی زیادتی ہو رہی ہے، وہاں تو 24 گھنٹے تک بعد بجلی نہیں آتی، 2 دن تک بجلی نہیں آتی۔ اور بہت سارے پروجیکٹ ہیں چھوٹے چھوٹے لگو بھگ تقریباً 2500 یا 3000 میگا واٹ بجلی آزاد کشمیر سے آپ پاکستان کو دے رہے ہیں، اور پاکستان کی جو نائل حکومت ہے وہ اپنے الیکشن قریب ہیں، جو انہوں نے وعدے کیے تھے کہ ہم 6 مہینے کے اندر اندر جو یہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے اس کو ختم کریں گے، وہ اپنے وعدوں میں ناکام ہوئے۔ انہوں نے 5 سال کرپشن لوٹ مار پہ گزاری۔ آج کے اس پرامن احتجاج سے ہم حکومت پاکستان کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ وہ یہ جو بدترین لوڈ شیڈنگ ہے اس کو کنٹرول کریں، اور کشمیری عوام جو ہیں، کشمیر کے لوگوں کو ان کا حق دیا۔ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ آزاد کشمیر جو کہ 2000 میگا واٹ بجلی پیدا ہوتی ہے، یہاں پہ بجلی مفت ہونی چاہیے، لیکن اس کے باوجود مفت بجلی دینا تو دور کی بات، یہاں پہ اتنی لوڈ شیڈنگ ہے کہ جس میں تاجر متاثر ہو گئے ہیں، ہاسپٹل میں مریض متاثر ہو گئے ہیں، غریب لوگ متاثر ہو گئے ہیں۔ ہمارے دریا جو ہے سوکھ جائیں گے، یہ نالا لئی کے منظر پیش کریں گے۔ یہ ساری قربانیاں کشمیریوں نے دی ہیں اور دیتے رہیں گے آئندہ بھی انشاءاللہ تعالی، لیکن انہیں بھی ان کا بھی خیال رکھا جائے۔ الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے 20 سال سے تاجران مظفر آباد کے لیے، شہریان مظفر آباد کے لیے، ریاست کے لیے جو کچھ ہم کر رہے ہیں، اور ہمیشہ ہم نے اول دستے کا کردار ادا کیا ہے۔ ہم چونکہ ان احتجاجوں کے عادی ہو چکے ہیں، چونکہ ہم نے پیپلز پارٹی، مسلم کانفرنس، کوئی بھی گورنمنٹ ہوئی ہے، اس میں جب لوڈ شیڈنگ کا ایشو آیا یا اجتماعی جو ایشو آئے اس میں ہم نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے۔ پھر شہباز شریف صاحب کہتے تھے کہ ہم 2 سال میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے۔ آج دیکھ لیں کہ آج نہ صرف پورے پاکستان میں بلکہ آزاد کشمیر میں لوگوں کا کاروبار بند ہو چکا ہے، صنعتیں بند ہو چکی ہیں، اور لوگ باہر سڑکوں پر آ کر احتجاج کر رہے ہیں۔ نواز شریف حکومت کو یہ کہتے ہیں کہ وہ کدھر گئے، وہ تم جو الیکشن میں جو تم نے نعرہ لگایا تھا کہ 6 ماہ کے اندر اندر ہم لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے، اور آج میں سمجھتا ہوں کہ 2013 کے اندر جتنی لوڈ شیڈنگ تھی اس سے کئی گنا جو لوڈ شیڈنگ ہے وہ اضافہ ہو گیا ہے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ حکومت کو اس بات کا نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ لوگ بہت مشکلات کا شکار ہیں، اور یہ جو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور اسے فی الفور ختم کرنا چاہیے، ورنہ ہم اس کے خلاف جو احتجاج جاری رکھیں گے۔ میں فاروق حیدر صاحب سے یہ ایک بات کہوں گا، فاروق حیدر صاحب آپ
आज़ाद कश्मीर के हकूक़ की बात करते हैं, आप आज़ाद कश्मीर के वसाइल की बात करते हैं, तो आज मैं ये कहूँगा कि जनाब के जो मुजफ्फराबाद के अंदर जो ज़ालमाना किस्म की लोड शेडिंग मौजूद है, इससे मकबूजा कश्मीर में क्या पैगाम जाएगा। यहाँ पर श्रीनगर के वाले क्या समझेंगे कि मुजफ्फराबाद अंधेरों में डूबा हुआ है। इस लोड शेडिंग का सद्भाव करें, नहीं है तो ये तारीख जिस तरह हमारे लीडर हमारे कायद चौधरी लतीफ़ अकबर साहब आगे का लाए अमल देंगे तो इस तारीख को हम आगे लेके चलेंगे। तो हम हुकूमत पाकिस्तान के इस रवैये की भरपूर मज़म्मत करते हैं और मुतालबा करते हैं कि इस गर्मियों के शदीद मौसम में बिजली की लोड शेडिंग को ख़त्म किया जाए। हम आज भरपूर एहतजाज करते हैं और ये वार्निंग देते हैं कि इस लोड शेडिंग को ख़त्म किया जाए ताकि लोग सुख का साथ ले सकें। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर जनाब राजा फारूक हैदर साहब से मुतालबा करता हूँ कि वो कश्मीरियों की इस जो तलवी है उसको हासिल करने के लिए एक मैकेनिज़्म तय करें और इस तसावुत को दूर करें ताकि लोगों के अंदर जो परेशानी है ये दूर हो सके और इस मज़ामत का खात्मा हो सके। इस खिते को 300 से 400 मेगावाट बिजली दे दें ताकि यहाँ के अवाम जो कि बिजली पैदा कर रहे हैं वो इस अजाब से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकें। मैं हुकूमत आज़ाद कश्मीर को 15 दिन का टाइम देता हूँ कि 15 दिन के अंदर अगर वो लोड शेडिंग ख़त्म ना की गई तो वकला आज़ाद कश्मीर भर के वकला जो वो सड़कों पे हैं। हम हुकूमत आज़ाद कश्मीर और हुकूमत पाकिस्तान से पुरज़ोर मुतालबा करते हैं कि वो बिजली की जालमाना लोड शेडिंग का फौरी तौर पर नोटिस लें। हुकूमत पाकिस्तान को और आज़ाद कश्मीर को इस बात की तरफ इशारा के लिए किया गया है कि ये जो हमारे साथ जुल्म और ज़्यादती हो रही है लोड शेडिंग के सिलसिला में उसको ख़त्म किया जाए फिलफौर और हमारा हक हमें दिया जाए और बाकी जो हमारे बिजली बचती है उसकी रियल्टी दी जाए। ऐसा ना हो कि आज जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये अवामी धरना दिया है इसके बाद ये किसी और तरफ जाए और पूरे आज़ाद कश्मीर में ये एहतजाज सड़कों पे और हर अदारे में हों। बुलेटिन में बात करेंगे लाइन ऑफ कंट्रोल पर बढ़ती हुई भारत की जारियत के हवाले से। गुज़श्ता दिनों भारतीय फ़ौज की फायरिंग से मुतासर होने वाली बस का एक और ज़ख्मी शहीद हो गया। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदर खान ने शहीद के लवाहिकीन से ताज़ियत करते हुए कहा कि भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर नातिक कश्मीरियों को निशाना बनाकर इंतहाई बुज़दिली और सफाकी का मुज़ाहिरा किया है और अपना इंतहा पसंदाना और जारियत पसंदाना चेहरा दुनिया पर ज़ाहिर किया है। अपने मज़मूम मक़ासद में नाकामी के बाद हिंदुस्तान नहाते मासूम शहरियों को गोलियों का निशाना बना रहा है। उन्होंने कहा कि भारत मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी कश्मीर से बौखलाहट का शिकार है। कश्मीरी कुर्बानियों का सिलसिला जारी रखेंगे। लाइन ऑफ कंट्रोल पर आबाद कश्मीरी भारतीय फ़ौज के सामने सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर आबाद कश्मीरियों के जज्बे को खराजे तहसीन पेश करते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया सैयद शकील गिलानी कहते हैं कब्रिस्तानों की सफाई सुथराई समेत शहर भर की सफाई को यकीनी बनाया जाएगा। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने कैपिटल न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए किया। इस मौका पर चीफ अफसर बल्दिया सैयद कमर अब्बास, स्टेट अफसर बल्दिया अंजम बेलाल और दीगर भी हमरा थे। सैयद शकील गिलानी का कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर तालीम की खुसूसी हदायत पर शहर को खूबसूरत बनाने के लिए म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ऐसन इक़दामात उठा रही है। शहर की सफाई सुथराई समेत कब्रिस्तानों की ज़मीन की वागजारी और कब्रिस्तानों की सफाई के हवाले से ज़रूरी इक़दामात किए जा रहे हैं। इस मौका पर शहर की सफाई के हवाले से किए जाने वाले काम की निगरानी चीफ अफसर बल्दिया सैयद कमर अब्बास कर रहे थे। कब्रिस्तान को प्रॉपर बनाने के लिए, इसका नए गेट लगाने के लिए, इसकी चारदीवारी, इसकी बाकी खूबसूरती, फेंसिंग वगैरह और इस कब्रिस्तान को जो कि इस हाउसिंग कॉलोनी में एक बड़ा कब्रिस्तान है जो इनकी ज़रूरियात को पूरा कर सकता है, इसको बहुत खूबसूरत और जदीद बनाने का जनाब वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत फरमाई है। उसी सिलसिले में यहाँ पे हमारा पूरा जो अमला है म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन का, स्टेट ऑफिसर साहब हैं, हमारे डिप्टी डायरेक्टर डिज़ाइन हैं, जनाब चीफ अफसर और सारे अमला यहाँ पे मौजूद है। हमने इसका फिजिबिलिटी रिपोर्ट बना ली है और इंशाअल्लाह फिल इसका काम यहाँ पे शुरू करवाएंगे और इस कब्रिस्तान को इतना खूबसूरत बनाएंगे ताकि यहाँ पे जो मकीन है जो हाउसिंग कॉलोनी के, उसको ये इस्तेमाल कर सकें। तरक्याती अदारा मुजफ्फराबाद में नए तैनात होने वाले चेयरमैन चौधरी नकीब कहते हैं वज़ीर-ए-आज़म समेत हुकूमत के विजन के मुताबिक अदारा को फ़हाल करने के साथ साथ मुजफ्फराबाद शहर को खूबसूरत बनाने के लिए तमाम इक़दामात बरोए कार लाए जाएंगे।
مینجمنٹ گروپ سے تعلق رکھنے والے سینئر آفیسر ڈیولپمنٹ اور مینجمنٹ کے شعبہ میں وسیع تجربہ اور مثالی کارکردگی کے حامل چودھری رقیب نے چارج سنبھالتے ہی ترقیاتی ادارے کے مختلف شعبوں کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران انہوں نے ملازمین کے کام اور ان کی کارکردگی کا جائزہ لگایا۔ انہوں نے مختلف شعبہ جات کے انچارج صاحبان کو متعلقہ شعبے کے متعلق تفصیلی بریفنگ تیار کرنے کی ہدایات بھی جاری کی۔ یاد رہے ترقیاتی ادارہ کے چیئرمین چودھری رقیب اس سے قبل ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے تعاون سے چلنے والے پروجیکٹ کے ڈائریکٹر، DRU کے پروگرام مینیجر، سیکرٹری ریونیو بورڈ، مختلف اضلاع میں ڈپٹی کمشنر سمیت ترقیاتی ادارہ میں بطور ڈائریکٹر ایڈمن اپنے فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ کشمیر مارکیٹنگ کے زیر اہتمام ایوارڈ شو کا انعقاد کیا گیا۔ کشمیر مارکیٹنگ نے ورلڈ سٹی ہاؤسنگ پروجیکٹ کی گراؤنڈ بریکنگ سرمنی اور دیگر پروجیکٹس کو کامیاب بنانے والے چمکتے ستاروں کو ایوارڈ سے نوازا۔ علم وچوں بھی مترے اوے مرزاں وے تو لائیاں دارو کیڑا حکیم کرے۔ ایوارڈ شو کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کشمیر مارکیٹنگ کے MD خورشید احمد عباسی، چیئرمین یوتھ فورم فار کشمیر ماریہ اقبال ترانہ، معروف گلوکار اور فنکار علی زیب، چیئرمین مسلم لیگ نون ٹریڈ ونگ فاروق قادری، GM رائل ہوٹل ابرار احمد بٹ، رخسانہ انجم سردار، اسلم مغل، طوبہ راجپوت، راشد عباسی، رمشا طارق و دیگر نے کہا کہ کشمیر مارکیٹنگ نے کشمیر میں بہترین رہائشی پروجیکٹ متعارف کروائے۔ کشمیر میں ریئل اسٹیٹ کے فروغ کے لیے مؤثر کوششوں کا کریڈٹ کشمیر مارکیٹنگ کو جاتا ہے۔ ایوارڈ شو کشمیر مارکیٹنگ کی اپنے ورکرز، پارٹنرز اور ساتھیوں کو عزت دینے کی پرانی روایت ہے۔ CPEC کے تناظر میں اگلے ماہ کشمیر مارکیٹنگ اپنی نوعیت کا ایک منفرد پروجیکٹ لانچ کرے گی۔ CPEC کا سب سے بڑا فائدہ گوادر کے بعد خطہ کشمیر کو ہوگا۔ عوام کشمیر مارکیٹنگ پر اعتماد کی روایت کو آگے بڑھائیں۔ کشمیر مارکیٹنگ کشمیر کے لوگوں کو محفوظ سرمایہ کاری کے علاوہ روزگار کے مواقع بھی فراہم کرے گی۔ مقررین نے بہترین الفاظ میں کشمیر مارکیٹنگ کی کاوشوں اور اقدامات کو خراج تحسین پیش کیا۔ کاروباری طبقہ اور پراپرٹی کمپنی ہے، 4 تھیمز پہ ہم کام کرتے ہیں، ٹورزم پہ، کنسٹرکشن پہ، ریئل اسٹیٹ اور ایڈورٹائزمنٹ پہ۔ آزاد کشمیر میں ہمارا فوکس ریئل اسٹیٹ اور ٹورزم پہ ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کیپٹل نیوز۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ آزاد کشمیر زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔